बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान दासिम। नाज़रीन, तमाम पाकिस्तानियों को बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 146वां यौम पैदाइश बहुत बहुत मुबारक हो। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान 25 दिसंबर 1976 को कराची में पैदा हुए। मतलब क्योंकि योम कायद जो है उसको शहर में जगह जगह बहुत ही अच्छी तरीके से मनाया जा रहा है। मज़ार पे हाज़िरियाँ दी जा रही है, तकरीब का जो है इनकाद किया जा रहा है। और इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि मिलिट्री एकेडमी काकूल के दस्ते ने गार्ड्स के फ़राइज़ भी संभाल लिए। तकरीब के मेहमान जो है खुसूसी जो उनके मेहमान थे वो मेजर जनरल उमर नसीम जो है उन्होंने मज़ार पे फूल भी चढ़ाए। तो इसी हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे क्योंकि बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो उनकी बेशुमार कुर्बानियाँ हैं और उनकी जद्दोजहद उनकी कुर्बानियों के बाद जाके हमें खूबसूरत एक आज़ाद मुल्क हासिल हुआ। तो इसी हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद है जमात इस्लामी से जुनैद मुकादी साहब। खुशामदीद कहूँगी। कैसे सर, आप खैरियत से? सर, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है उनकी बेशुमार लातादाद कुर्बानियाँ और उस कुर्बानियों के बाद इतना खूबसूरत आज़ाद रियासत आज़ाद मुल्क हमें हासिल हुआ। क्या कहेंगे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के यौम पैदाइश के हवाले से आप? पूरी कौम को, ख़ास करके पाकिस्तानी कौम को और पूरी दुनिया को कायद आज़म का यौम पैदाइश मुबारक हो। और कायद आज़म एक ऐसे लीडर थे, उनके अंदर ये टैलेंट मौजूद था कि उन्होंने एक इतना बड़ा काम किया कि पाकिस्तान को बर्र-ए-सग़ीर में उन्होंने अलहदा किया। लेकिन एक बड़े पैमाने पे जो एक अलहदा कोई सूबा होता है, कोई शहर होता है या कोई मुल्क होता है, जैसे देखें कश्मीर में 70 साल से वो मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं और लाखों कश्मीरी मुसलमान शहीद कर दिए गए, इतनी तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे हैं, इतना मुश्किलात हैं। लेकिन कायदे आज़म के अंदर ये टैलेंट था कि उन्होंने लोगों की जानें ज़ाया नहीं होने दी, लोगों को खून खराबा नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद भी कायद आज़म ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम वक्त में अपनी काबिलियत के हिसाब से, अपने टैलेंट के हिसाब से, अपनी वकालत का जो उनके पास जहन था, जो शऊर था, उसकी वजह से बहुत बड़े खून खराबे के बग़ैर पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बनाया, कायम किया। और एक ऐसा मुल्क जिसके पास कोई वसाइल ना हो, जिसके पास फ़ौज ना हो, जिसके पास आपके पास पहले से पुलिस मौजूद ना हो, कुछ भी ना हो, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने एक बेहतरीन खूबसूरत दुनिया का अच्छा मुल्क पाकिस्तान बना के दिया पाकिस्तानियों को। और अब हम पे फ़र्ज़ है कि हम इस पाकिस्तान को दुनिया का बेहतरीन मुल्क बनाएं, इसकी तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करें, अपना रोल अदा करें। लेकिन मैं समझता हूँ हम नाशुक्र हैं और हमने जो कायद आज़म ने जो अमानत हमें दी है उसके साथ हमने बहुत ज़्यादती की है। और हमने पाकिस्तान को मतलब अपने ज़ाती मफादात के लिए हमारे लोगों ने पाकिस्तान को एक मुश्किल दौर में डाल दिया है। वरना आप देखें कि दुनिया की वाहिद इस्लामिक सुपर पावर अगर कोई है या आपकी न्यूक्लियर पावर है तो पाकिस्तान है। ये मतलब हमारे पास एक बहुत बड़ा अल्लाह ताला की तरफ से एडवांटेज है कि पूरी उम्मत मुस्लिमा का एक वाहिद मुल्क है जो न्यूक्लियर और एटमिक प्रोग्राम रखता है अपने पास। उसके बाद भी आज हम माशी तौर पर बदहाल हैं। तो ये हमारे अपने अमाल हैं, हमारे अपने लोगों का जो रवैया है और जो अपनी मफाद परस्ताना सोच है कि अपना देखो, अपना मफाद को देखो, मुल्क के मफादात को तरजीह नहीं देते हैं। जुनैद मुकादी साहब, क्योंकि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो सोच थी वो चाहते थे जो हमारी पाकिस्तानी कौम है, पाकिस्तानी अवाम जो है एक आज़ादाना तरीके से रहे। मतलब हर शख्स जो है उसको अपने जीने का हक हो, उसको इसके पास उसके वसाइल हों। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान सिर्फ इसलिए बनाया था कि हम गुलाम ना रहें, हम एक आज़ाद मुल्क में अपने तरीके से अपनी ज़िंदगी जी सकें। लेकिन अब जब हम उस पाकिस्तान को देखते हैं जो कायद आज़म ने बनाया था, तो क्या सर आप समझते हैं कि कायद आज़म को भी इस चीज़ को मतलब ज़ाहिर आपको पता है कि उनकी बेशुमार कुर्बानियाँ रही हैं, जब वो इस चीज़ को देखेंगे हमारे ये सोच है कि बेशक हम दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, मतलब जो हमारे मरहुमीन है, लेकिन ज़ाहिर है वो हमें देखते तो होंगे ना, मतलब वो जब इस पाकिस्तान की कंडीशन देखते होंगे तो क्या उनका अफसोस नहीं होता होगा? ज़ाहिर है, मतलब उससे बड़ी बात यह है कि हमें भी ये सोचना चाहिए कि अगर हम जब मरेंगे जी और कायद आज़म हमें देखेंगे और हमारी उनसे मुलाकात होगी तो क्या हम इस काबिल हैं कि उनसे नज़रें मिला सकें।
یا ہم اس قابل ہیں کہ ہم نے ان کی دی ہوئی امانت اور اتنی بڑی نعمت، دیکھیں آزاد ملک ہونا ایک بہت بڑی نعمت ہے. جی یہ ان سے پوچھیں جو مسلسل فلسطین کے اندر جد و جہد کر رہے ہیں، جو کشمیر کے اندر جد و جہد کر رہے ہیں، جو اپنے بچوں کو کٹوا رہے ہیں، جن کے گھروں پہ بم مارے جا رہے ہیں، جن کو گولیوں سے چھلنی کیا جا رہا ہے، جن کی خواتین محفوظ نہیں، جن کے بچے محفوظ نہیں، جن کے پاس تعلیم نہیں، صحت نہیں، اور وہ مسلسل جد و جہد 70 80 سال سے کر رہے ہیں. تو انہیں پتہ ہے کہ آزادی کیا ہے. ہمیں تو ڈش میں رکھ کے مل گئی آزادی تو ہم نے اس کی قدر نہیں کی. تو میں سمجھتا ہوں ہم نہ علامہ اقبال کے سامنے اپنا منہ دکھانے کے قابل ہوں گے اور نہ قائد اعظم کے سامنے منہ دکھانے کے قابل ہوں گے. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جنید مکاتی صاحب کا میرے پاس پوائنٹ آ چکا ہے. وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ جس طرح کی قربانیوں کی بات یہ ملک حاصل ہوا اور جو سیاستدان جس طرح سے اس ملک کو لے کے چل رہے ہیں، تو جنید مکاتی صاحب کا مطلب آخر میں جو انہوں نے اپنا بات مکمل کی ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ہمارے آباء و اجداد جو اس ملک کے لیڈر تھے، قائد اعظم محمد علی جناح، سر سید احمد خان، علامہ اقبال جیسے جو ہمارے قومی ہیروز ہیں، ان کو ہم کس منہ سے اپنا مطلب فیس کر پائیں گے. میں وسیم اختر صاحب کو پیپلز پارٹی سے انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا، ان کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہوں گی. صاحب، قائد اعظم محمد علی جناح بانی ہے کام جو ہے ان کا آج یوم پیدائش ہے، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تھینک یو سو مچ. دیکھیں، بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح ان کی تو یوم پیدائش کے موقع پر جتنی بھی ان کی تعریف کی جائے وہ کم ہے. لیکن میں ایک بات کو لے کر آگے چلوں گا. میرے بھائی نے کہا کہ ہمیں یہ گھر بیٹھے بیٹھائے یہ جو ہے پاکستان مل گیا. نہیں سر، ہمیں یہ پاکستان بیٹھے بیٹھائے نہیں ملا. ہمارے آباء و اجداد کی لاکھوں جانوں کی قربانی کے برعکس یہ پاکستان ہمیں ملا ہے، اور سینکڑوں سال کی جد و جہد کے بعد یہ پاکستان ملا ہے. اور پاکستان جب بنا تو آپ کی بات کو میں آگے لے کر چلوں گا کہ جب پاکستان بنا تو پھر اس کے بعد قائد نے تو اپنی ذمہ داریاں پوری کی، اپنی آخری سانسوں تک قائد نے اپنی ذمہ داریاں پوری کی. لیکن اس کے بعد جو لوگ آئے انہوں نے اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کی. قیام پاکستان کے 20 سال کے بعد تک پاکستان کا آئین تک نہ بنا سکے. جو لیاقت علی خان کی شہادت کے بعد مرزا اسکندر بیگ نے جو ہے وہ ٹیک اوور کر لیا، مارشل لا لگا دیا. اس کے بعد ایوب خان نے مارشل لا لگا دیا. اس کے بعد یحییٰ خان نے مارشل لگا دیا. اور سب نے اس 20-25 سالوں میں جو ہے وہ اپنا اپنا قانون بنایا، اپنی آئین بنایا. تو یہ شروعات تھی پاکستان کو نقصان پہنچانے کی. یہ جو ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے لوگ تھے انہوں نے پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا. اسلامی جمہوریہ پاکستان جس میں عوام کو کوئی حق حاصل نہیں تھا، وہ میں بینگ اے پولیٹیکل ورکر ہم شکر گزار ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کہ جنہوں نے یہ انیشیٹو لیا. اور اس کے بعد ایک متفقہ آئین پاکستان منظور ہوا، جو آپ کا بھی دستور ہے، جو میرا بھی دستور ہے، جو اس وقت پاکستان میں لاگو ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس دستور کو بھی، اس آئین کو بھی، اس قانون کو بھی 2 دفعہ پامال کیا گیا، 2 دفعہ اس آئین کو بھی توڑا گیا. تو پاکستان کو جو نقصان پہنچایا ہے وہ اس سوچ نے پہنچایا ہے، اس آمرانہ سوچ نے پہنچایا ہے، اس جابرانہ سوچ نے پہنچایا ہے جو پاکستان کے عوام کو اپنا غلام سمجھتی تھی، پاکستان کے عوام کو ووٹ کا رائٹ نہیں دینا چاہتی تھی، پاکستان کے عوام کو شناختی کارڈ نہیں دینا چاہتی تھی، پاکستان کے عوام کو اس کا جو فنڈامنٹل رائٹ ہے، حق آزادی ہے، وہ نہیں دینا چاہتی تھی، وہ سلب کرنا چاہتی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ وہی لوگ ہیں آج بھی پاکستان کے جو نقصان کے، وہی لوگ ذمہ دار ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں وسیم صاحب. آپ کی بات بالکل درست ہے کیونکہ جس طرح سے آپ نے کہا، اور واقعی یہ جو آپ کے الفاظ تھے وہ مجھے اندر سے آپ کے جذبات ظاہر ہوتے ہوئے نظر آ رہے تھے. وسیم اختر صاحب جو ان سے بھی میں گفتگو کروں گی، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح سے ہمارے سی ایم سندھ مراد علی شاہ اور باقی گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری صاحب جو انہوں نے بھی بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم پیدائش کے حوالے سے مزار قائد پر حاضری دی ہے، پھول چڑھائے گئے، فاتحہ خوانی کی گئی ہے. اس میں کافی جو سیاسی بڑی شخصیات ہیں انہوں نے بھی اپنا جو ہے مزار پہ جا کے انہوں نے حاضری دی ہے. صبح سے یہی سلسلہ چل رہا ہے. سی ایم صاحب مراد علی شاہ صاحب بھی وہاں پر تھے، پیپلز پارٹی کی اور سینئر قیادت بھی وہاں پہ موجود تھی. سر کیا کہیں گے؟ دیکھیں، قائد اعظم کی سالگرہ کے موقع پر ہم نے سی ایم سندھ، گورنر صاحب اور تمام صوبائی کابینہ جو ہے وہ انہوں نے مزار قائد پر حاضری دی اور قائد اعظم کو جو ہے وہ سلام پیش کیا اور سلام عقیدت پیش کیا. میں خود بھی وہاں پر موجود تھا، ابھی میں وہاں سے ہی نکلا ہوں.
تو دیکھیں قائد اعظم بات میں آج چونکہ قائد کا دن ہے تو قائد کے حوالے سے ہی بات کی جائے تو قائد اعظم نے جب پاکستان کی بنیاد رکھی تو 14 نکات بھی دیے. قائد اعظم کے 14 نکات تھے, وہ ہم بچپن میں اسکول میں ہمارے ایک معاشرتی علوم ہے ہم اس میں پڑھتے ضرور ہیں لیکن اس میں امپلیمنٹیشن نہیں کرتے. اچھا اب لوگ جو جیسے ہر طرح کے سوچ رکھنے والے لوگ ہیں, جب سے ہمیں فنڈامنٹل رائٹس ملے ہیں, آرٹیکل 19 جو ہمیں فنڈامنٹل رائٹس دیتا ہے, جو ہے آزادی اظہار رائے کی آزادی دیتا ہے, تو ہر شخص نے اپنی زبان میں وہ اظہار کرنا شروع کر دیا. اس کا ایکسپریشن آف اسپیچ جو ہے وہ بڑی ڈیفرنٹ ہو گئی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک ملک میں رہنا ایک شہری کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہمیں اپنی بھی ذمہ داری ادا کرنی چاہیے. اس ملک میں رہنے والے ہر شخص کو اپنی ذمہ داری ادا کرنا چاہیے, نہ کہ ہم دوسروں کے اوپر الزامات پر الزامات لگاتے جائیں, جی اس کا قصور تھا, جی اس کا قصور تھا. ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں بطور شہری, ہماری بھی ذمہ داری ہیں کہ ہم اپنے ملک کے لیے کچھ بہتر عمل کریں, کچھ بہتر کام کریں اور اپنے اعمال سے ظاہر کریں. لیکن قائد اعظم نے اپنے عمل سے بتایا نا. جی کہہ رہے ہیں, آپ کی بات بالکل درست ہے, لیکن قائد اعظم کے ساتھ ایک پوری ٹیم تھی یہاں پہ. ایک اگر آپ عوام کی بات کرتے ہیں, عوام اپنے طریقے سے اپنا کردار ادا کرے, تو عوام ٹیکسز کے ذریعے اپنا کردار ادا کری ہے. عوام جو ہے مطلب اور کس طرح سے اپنا کردار ادا آپ کو کس نے کہا کہ عوام ٹیکسز کے ذریعے اپنا کردار ادا کرتی ہے؟ کتنے پرسنٹ لوگ پاکستان میں ٹیکسز دیتے ہیں, آپ کو معلوم ہے؟ 0.2% لوگ ٹیکسز دیتے ہیں. باقی جو لوگ ہیں وہ ٹیکسز کیوں نہیں دیتے؟ ٹیکسز کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں, ہمارا اٹھنا بیٹھنا. دیکھیں قائد اعظم کے بے شمار فرمان میں سے ایک فرمان ہے کہ آپ کے اوپر آج سے یہ ذمہ داری ہے, ملک کی ذمہ داری ہے. آپ نے صرف یہ نہیں کہنا جی فلاں کی ذمہ داری ہے, فلاں سینٹری ورکر کی ذمہ داری ہے, فلاں آفیسر کی ذمہ داری ہے, فلاں سرکاری. ہماری بھی بطور شہری, آپ اگر کسی اور ملک میں جاتے ہیں, مین کے پاکستان سے باہر جاتے ہیں, تو بطور شہری آپ وہاں ذمہ داری نبھاتے ہیں. وہی ذمہ داری آپ کو پاکستان میں بھی نبھانی چاہیے, اور یہ قائد اعظم کے فرمان میں سے ایک فرمان ہے. ٹیکسز کی آپ نے کہا کہ کراچی کی عوام کہاں ٹیکس دیتی ہے, پاکستانی عوام. میں نے کراچی کی بات نہیں کی, آپ کو آل اوور پاکستان کی بات کی. میں ایف بی آر کے پوائنٹ سے آپ کو بتا رہا ہوں, آپ ایف بی آر کو چیک کر لیں, آپ کو پتہ چلے گا کتنے پرسنٹ. کراچی کی عوام جو ہے نا, ڈسٹرکٹ سینٹرل میں اگر ہم ٹیکسز کا ریکارڈ نکالیں تو آپ کو پتا ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل کی جو سپر مارکیٹ ہے لیاقت آباد کی, تو وہاں پہ سب سے زیادہ ٹیکس, مطلب جتنا پورا لاہور دیتے ہیں وہاں پہ صرف ایک مارکیٹ کے ٹیکسز جاتے ہیں. تو ہمارے یہاں کی کراچی کے عوام تو اسپیشلی ان چیزوں میں کافی بہتر ہے, لیکن کراچی کے عوام کے اوپر اس طرح سے یا کراچی کے اوپر سے توجہ دی نہیں جا رہی ہے. پھر مطلب وہ بات سیاسی آ جاتی ہے کہ مطلب وہی ساری باتیں پھر ریپیٹ ہونا شروع ہو جائے. لیکن میں چاہتی نہیں کہ آج تھوڑا سا سیاست سے بالاتر ہو کے ہم پروگرام کریں, اچھی اچھی باتیں کریں. قائد اعظم کے جو ان کے کال تھے, جو ان کے فرمان تھے, جو انہوں نے کیا, ان کے اوپر ان کی میموریز ہم ریکال کریں. میں چاہتی ہوں اس حوالے سے ہی ہم لوگ زیادہ تر پروگرام کو لے کے رکھیں. جی دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ بحث مباحثے کے بجائے, ٹھیک ہے, عملی اقدامات تک جائیں, اور یہ ذمہ داری ہے سب کی, ہم سب کی ذمہ داری ایز اے نیشن. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریاں پوری کریں. اچھا اب کسی دوسرے پہ الزام ڈال دینا کہ جی ڈسٹرکٹ فلاں اور فلاں ٹیکس دیتا ہے, باقی لوگ نہیں دیتے, میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں جنرل بات کر رہا ہوں, آل اوور ان پاکستان کی بات کروں. یہ ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے, ہم اپنی ذمہ داریوں سے غافل نہیں ہو سکتے. بہت ساری ایز اے دیکھیں, میں نے آپ کو بطور شہری بات کی ہے, میں کسی پرٹیکولر علاقے کی بات نہیں کر رہا, میں بطور پاکستانی بات کر رہا ہوں کہ ہماری ذمہ داریاں ہیں. ہر صوبے, ہر شہر, ہر علاقے میں رہنے والوں کی اپنی اپنی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. بطور شہری ہمیں وہ ذمہ داریاں ادا کرنی ہے. وسیم اختر صاحب, میں آپ کے پاس آؤں گی, لیکن اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ نیوزی لینڈ ٹیم کے کپتان جو ہے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. پریس کانفرنس کے بعد پروگرام کنٹینیو کریں گے. Yeah, I haven't sort of thought too far ahead. It's all happened sort of pretty quickly over the last couple of weeks. So yeah, like I said, I'm just real honoured and looking forward to the challenge of what should be an exciting Test series over the coming weeks. Thank you very much, everyone. Thank you, Tim. جس طرح سے ہم بریک سے پہلے گفتگو کر رہے تھے بابا قوم بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم پیدائش کے حوالے سے, میں وسیم اختر صاحب آپ کے پاس چاہوں گی کہ وہیں سے ہم دوبارہ سے کنٹینیو کرتے ہیں, کیونکہ پریس کانفرنس بیچ میں آ گئے تھے. جنید مکاتی صاحب کو ان کو بھی موقع دیا جائے گا بات کرنے کا. جی آپ نے بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان جب بتایا, تو قائد اعظم کے بے شمار فرمان ہیں. تو بات شہری کی ہو رہی تھی اور بات پھر ملک کی ہو رہی تھی کہ ملک یہاں پر کیسے پہنچا. تو ملک پہنچا ان لوگوں کے جو آمرانہ ذہنیت رکھتے تھے, جو لوگ آمرانہ ذہن تھے, اور کچھ لوگ تھے جو ان کو سپورٹ کرتے تھے. جیسے مرزا اسکندر بیگ سے اگر آپ شروع ہو جائیں, اور مرزا اسکندر بیگ کا جو دور تھا وہ بدترین دور تھا. اس کے بعد جنرل ایوب کا جو دور آیا وہ بدترین دور میں سے ایک تھا, جہاں پر عوام کے حقوق سلب کر لیے گئے تھے. اس طرح جنرل یحییٰ کا جو دور تھا وہ اس سے بدترین دوروں میں سے ایک تھا. جنرل ضیاء الحق کا جو دور تھا 10 سال 12 سال,
یہ ٹوٹل اگر پاکستان کے 75 سالوں میں سے یہ نکالے تو یہ ٹوٹل یہ 4 جو جرنیل تھے انہوں نے تقریباً 40 سال حکومت کی ہے. تو پاکستان کو اس نہج تک پہنچانے میں ان کا بہت بڑا کردار رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ جو ہے وہ ذمہ داریاں بنتی تھیں کہ وہ ایز اے گورنمنٹ سروینٹ اپنی ذمہ داری ادا کریں بارڈر میں جا کے. بذاتے انہوں نے اقتدار کی لالچ کی خاطر پاکستان کے سیاستدانوں کے, پاکستان کے عوام کے حقوق کو سلب کیا اور پاکستان کو اس نہج تک وہ لے کر. ٹھیک ہے جی, جنید مکاتی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ قائد اعظم نے جو پاکستان ہمیں دیا, اور جب پاکستان بنا تو مجھے پتا ہے کہ ہمارے پاس کاغذ بھی نہیں تھے لیٹر لکھنے کے لیے پاکستانی گورنمنٹ کے پاس, لیکن لوگ آئے, لوگوں نے اسٹریٹ لائٹ میں کام کیا, لوگ پڑھے بھی اسٹریٹ لائٹ میں, میرے والد صاحب وغیرہ نے, اور جو تعلیم بھی حاصل کی تو اسٹریٹ لائٹ میں پڑھ کے کی, اور سب نے اپنا وقت بھی دیا, اپنی صلاحیت بھی دی, اپنے پیسے بھی دیے. تو اگر ہمیں آج بھی پاکستان کو بچانا ہے اور پاکستان کو ترقی پہ لانا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں قائد اعظم نے جو کچھ کیا, اس وقت کے جو ہمارے بزرگوں نے جو کچھ کیا, وہی ہمیں کرنا پڑے گا. جہاں تک ٹیکس کی بات ہے تو ہم 27,000 ارب روپے ٹیکس دیتے ہیں. کراچی جو ہے وہ پاکستان کا معاشی شہرگ ہے اور 70% وہ ریونیو دیتا ہے پورے ملک کو, اور پورے سندھ کے اندر کراچی 97% ٹیکس دیتا ہے. جب ہم 97% ٹیکس دیتے ہیں تو ہمارا حق ہے کہ ہمیں تحفظ بھی ملے, ہمارا حق ہے ہمیں سڑکیں بھی ملے, ہمارا حق ہے کہ ہمیں صحت بھی ملے, ہمارا حق ہے کہ ہمیں تعلیم بھی ملے. لیکن ہمارے ساتھ جو زیادتیاں کی جا رہی ہیں, ہمارے پاس جو کراچی کے لوگ ہیں, نوجوان ہیں, ان کے پاس نوکریاں نہیں ہیں. کراچی کے اندر غیر مقامی لوگوں کو مستقل ہر ادارے کے اندر, ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر کراچی کے اندر مطلب غیر مقامی عملہ اور غیر مقامی افسران. تو مطلب یہ ہے کہ کراچی کے اندر احساس محرومی پیدا ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کہ ٹیکس ہم دیں, 97% ٹیکس دے کراچی, اور پورا سندھ 3% ٹیکس دے, اور ایک وڈیرا اربوں روپے کی فصلیں بیچے تو وہ ٹیکس نہ دے. انکم پر ٹیکس ہونا چاہیے نا, جس کی انکم ہے وہ اس حساب سے ٹیکس دے. تو ہر آدمی اپنا جو حصہ ہے ٹیکس کا وہ ادا کرے, اور سب کو ایک نگاہ سے دیکھا جائے. جب تک ہم سب کو ایک نگاہ سے نہیں دیکھا جائے گا مسئلہ حل نہیں ہوگا. کراچی کی آبادی 3.5 کروڑ ہے, اس کو 1.5 کروڑ ڈکلیئر کر دیا گیا. عمران خان صاحب نے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. 2017 میں مردم شماری ہوئی نواز شریف کے دور میں, پھر اس پر اعتراض کیا گیا تو یہ طے ہوا تھا کہ ہم کچھ ہلکے کھول کے دوبارہ ریکاؤنٹنگ کر لیں گے اور دیکھ لیں گے, اگر اس میں کوئی ڈیفرنس ہوگا تو ہم نکالیں گے. لیکن عمران خان صاحب نے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تو وہ ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں جو کراچی ٹیکس دیتا ہے تو اس کو اس کے حساب سے فیسلٹیز بھی دے. اس کو آپ اس کے ساتھ دیکھیں نا, اسٹریٹ کرائم میں ہمارے بچے روز شہید ہو رہے ہیں, اور آئی جی صاحب کہے کہ آپ ان سے مزاحمت نہ کریں. آئی جی صاحب ہم مزاحمت نہیں, اپنی جان تو نہیں دینا چاہتا کوئی بھی موبائل کے لیے, لیکن ہم بزدل بن کے کب تک جیتے رہیں. آپ کا کام ہے نا, آپ بیٹھے ہیں آئی جی, تو آپ کا کام ہے کہ آپ اس کی جان مال عزت آبرو کے تحفظ کی ذمہ داری تو آپ پر ہے. اب ان کی جان مال عزت آبرو کے تحفظ کی ذمہ داری کیسے وہ پوری کرے. اس وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں سندھ کی جو صورتحال ہے, ہمارا ہر جائز کام ناجائز تو نہیں, ہر جائز کام کے لیے ہمیں رشوت دینی پڑتی ہے. ابھی میں ایک جگہ سے آ رہا ہوں, اس نے بتایا کہ 5 سال ہو گئے, اس کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور اس کے ورثہ کے نام پر وہ اپنا پلاٹ کروانا چاہتے ہیں PCHS میں. 5 سال ہو گئے, رشوت نہیں دے رہے, اس لیے ان کا پلاٹ ٹرانسفر نہیں ہو رہا. ایک باپ مرا ہے, اس میں کون سی فارسی ہے, اس کے بچوں اور اس کے جو ورثہ ہے اس کے نام پر پلاٹ ہو جائے. تو اس میں کیا ہے, ایک 400 گز کا اگر نقشہ کراچی میں پاس کرانا ہوتا ہے تو اس کی رشوت 1 کروڑ روپے. یہ ہائی رائز بلڈنگ کے جو نقشے ہیں اس کا جائز نقشہ, آفیشل نقشہ ان آفیشل پاس ہو ہی نہیں سکتا, اس کی 12 کروڑ روپے رشوت ہے. ابھی میرے UC کے اندر ایک اسکول کو انہوں نے نوٹس چالان بھیجا ٹریڈ لائسنس کا.
ट्रेड लाइसेंस की फीस उसकी स्कूल की 20,000 रुपए है, पहले नहीं थी, अभी इन्होंने स्कूल पे भी लगा दिया। 20,000 फीस है, वो कहता है 50,000 रुपए मुझे बंदा कहता है रिश्वत दो। अदर सर इनकी एक्चुअल तो फीसेस क्या होती हैं? जैसे अभी actual आपने fees मैं कह रहा हूँ 20,000 फीस है एक स्कूल की। बताया आपने हाई रिस्क कमर्शियल बिल्डिंग्स के बारे में अभी जिक्र किया कि 12 मैं तो करोड़ कह रहा हूँ रुपए ऑफिशियल जो ये तो डिपार्टमेंट है वो ले रिश्वत रहा है, ये रिश्वत है। मतलब मतलब इसकी आप actual इस तरह फीस क्या की होती है? फीस नहीं, फीस तो जो ऑफिशियल होती है वो तो देता ही है। ठीक है। ऊपर अगर आप रिश्वत नहीं देंगे तो आपका अप्रूवल प्लान बिल्कुल जो 100% कानून के मुताबिक है वो पास नहीं होता। अच्छा। तो आपने सिंध के अंदर तो कराची के अंदर तो जंगल का कानून बनाया हुआ है। पंजाब के अंदर आप देखें हर चीज जो भी ऑफिशियल है, सुंदर के अंदर मेरे दोस्त ने फैक्ट्री बनाई, वहां पर पानी की लाइन खुद ब खुद लग गई। उसने एप्लीकेशन दे दी, 1 रुपया रिश्वत नहीं। उसका अप्रूवल नक्शा जो था उसके फैक्ट्री का वो पास होकर उसके पास आ गया। उसके जितने डिपार्टमेंट, आज आप जिस कराची के अंदर आपने फैक्ट्री खोली है तो आपके ऊपर अजाब आ गया है। हर डिपार्टमेंट का आदमी आके बोलता है तुम्हारी फैक्ट्री सील कर दूंगा। अरे भाई मैं टैक्स देता हूँ, मेरे पास आदमी है, मैं लोगों को रोजगार दे रहा हूँ, तुम मेरी फैक्ट्री सील करोगे? 5,000 रुपए का चालान है और 50,000 रुपए वो जबरदस्ती रिश्वत लेता है, और वो है भी गैर मकामी। ठीक। मतलब ये है कि आप भाई कराची के हालात को दुरुस्त करें। अपना फर्ज जो है, देखें हुकूमत का फर्ज है, आप हमें पानी ना दें, आप हमें सीवरेज का सिस्टम ना दें, आप हमें सड़कें ना दें, आप हमारे बच्चों के लिए तालीम के लिए कुछ नहीं, हमारे पास रोज़गार नहीं, हमारे पास कोई ऐसा हॉस्पिटल नहीं है। मतलब डेंगी के लिए नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, डेंगी के लिए मेरे जो पड़ोसी हैं उनको डेंगी हो गया। ठीक है। वो गए एक हॉस्पिटल में, सबसे बड़ा जो कराची का हॉस्पिटल है उसके पास गया, उसने कहा हमारे पास बेड नहीं है। वो फिर दूसरे हॉस्पिटल में गया, वो दूसरे हॉस्पिटल में गया, उसने उनके साथ इतना गेम खेला, उतना गेम खेला कि वो बेचारा है ना, उसको 3.5 लाख का बिल बना दिया। फिर वो गया एक बड़े हॉस्पिटल में, उसमें एग्जीक्यूटिव रूम था, वो उसने लिया। तो एक डेंगी के मरीज को अपना डेंगी का इलाज कराने के लिए 10 लाख रुपए लग गए। अभी परसों रात को मुझे 4 बजे फ़ोन आया कि सुबह से मेरी भाभी हैं, उनकी बेबी है ना, वो उसका 7 मंथ में इंतकाल हो गया, उसको ऑपरेट करके निकालना है, और मैं जिना हॉस्पिटल में बैठा हूँ और मैं चीख रहा हूँ, रो रहे हैं हम, मेरी भाभी की हालत ख़राब है, वो भी मर जाएगी, अंदर पॉइजन फैल जाएगा, तो खुदा के लिए आप कुछ करें। फिर मैंने अपने कुछ डॉक्टर्स वगैरह से रब्ता करके, तो मतलब आप देखिए इतनी ज़्यादती एक लिमिट तक तो बर्दाश्त होगी। और मैं कहता हूँ कि अब मतलब अब मरना वाला सिलसिला अब हमारे बस में नहीं रहा है। ठीक है। अब लोगों ने कानून को हाथ में लेना शुरू कर दिया है। हमारी अदालतें इंसाफ नहीं देती, हमारी अदालतें जो दूसरों के लिए और बड़े लोगों के लिए तो रात को 2 बजे भी खुलती है, रात को 1 बजे भी खुलती है, रात को 12 बजे भी खुलती है, लेकिन 20-20 और 30-30 साल तक अदलिया के जो वो है मेरिट कुछ नहीं है, मेरिट कुछ नहीं है। देखें मेरिट कुछ भी नहीं है। इसाक डार साहब जो हैं उनका घर आप करते हैं, उसका घर नीलाम करते हैं। इसाक डार साहब की आप सारी प्रॉपर्टीज, सारे एसेट्स नीलाम करते हैं, वो नहीं होता तो वो आता है तो आप उसको ना गिरफ्तार करते हैं ना उससे पूछते हैं, और वजीर बन जाता है, और 5 साल की जो सेनेट में उसने एक दिन भी काम नहीं किया, 5 साल की तनख्वाह भी लेता है। ये हमारी अदालतें हैं, ये हमारा इंसाफ है। बहुत सारे सवाल आपने उठाए। मैं ब्रेक के बाद जो वसीम अख्तर साहब जो उनसे मैं गुफ्तगू करूंगी, एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। हिस्ट्री बताएं। जी नाज़रीन, खुश आपने ब्रेक से पहले गुफ्तगू हुई थी जुनैद मुकाती साहब से। वसीम अख्तर साहब, जुनैद मुकाती साहब के पॉइंट्स आपके पास आ चुके हैं, आप जुनैद मुकाती साहब की बातों पे कितना इत्तेफाक करते हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं जुनैद साहब की मैं बात करूंगा कि उन्होंने जितनी भी बात की है वो इंडिविजुअल कैपेसिटी में की है। किसी मेरे ख्याल में किसी बेबी की बात हुई, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत करे। इंडिविजुअल कैपेसिटी की इन्होंने ज़्यादा बात की कि किसी फैक्ट्री वाले के पास कोई गया, किसी दुकानार के पास कोई गया। मैं आपको बता दूँ दूसरी और मुकामी और गैर मुकामी की बात की, तो मैं स्पेशली जमात इस्लामी वालों से सवाल करता हूँ कि जमात इस्लामी के जो पहले मेयर थे अब्दुल सत्तार अफगानी,
वो क्या मुकामी थे या गैर मुकामी थे? तो ये तो जवाब मेरे ख्याल में कराची वाले ही बेहतर दे सकते हैं। और दूसरी बात, ये जब बात करते हैं मुराद अली शाह साहब की और दूसरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो मुराद अली शाह का ख़ानदान जो है वो 500 साल से सिंध में आबाद है और सिंध कराची जो है वो सिंध का कैपिटल है। तो ऐसा तो हर जगह आपको मिलेगा कि कुछ लोग अगर पेशावर की असम्बली में बैठे हैं तो वो जब संडे और सैटरडे को कोई सवाबी चला जाता है, कोई सवात चला जाता है, कोई मानसरा चला जाता है, तो क्या आप उसे गैर मुकामी कहेंगे? इसी तरह लाहौर में जो अगर पंजाब असम्बली है वो लाहौर के अंदर है, तो कुछ लोग फैसलाबाद से आते हैं, कुछ लोग रहीम यार खान से आते हैं, कुछ लोग मुल्तान से आते हैं, तो यकीनन वो भी जो है हफ्ते और इतवार को अपने घरों को चले जाते हैं। तो क्या आप उसको मुकामी और गैर मुकामी करेंगे? मेरी बात मुकम्मल करें, मेरी बात मुकम्मल है। देखिए, मुकामी और गैर मुकामी को आप रहने दें कि मुकामी कौन है और गैर मुकामी कौन है, इसका सवाल तो जमात इस्लामी ही रहने दें। लेकिन जमात इस्लामी के हवाले से मेरी अपनी ज़ाती हमेशा यही रही है कि जमात इस्लामी बिल्कुल जिस तरह की वो बातें करते हैं ना कि इनको इदारे सही नहीं मिले, इनको हॉस्पिटल सही नहीं मिले, इनको जजेस सही नहीं मिले, इनको कोर्ट सही नहीं मिले, इनको पुलिस सही नहीं मिली, तो ये इनका वही है, वो मासी की तरह बिहेव करते हैं जिनके 12 बच्चे हो जाएं उसके बावजूद भी वो कहती है हाय बहन सच्चा प्यार नहीं मिला। तो जमात इस्लामी बिल्कुल उसी तरह का बिहेवियर करती है। देखिए, हमने इदारों को बेहतर करना है, मिलके करना है ना, अकेले जमात इस्लामी तो नहीं करना है। जमात इस्लामी के मेयर रहे, 2 मेयर रहे कराची में, जमात इस्लामी के MNA MPH भी रहे, क्या किया उन्होंने? ये सवालात आप और मैं और बहुत सारे लोग भी ये पूछ सकते हैं। लेकिन देखिए, हमने कराची को बेहतर करना है, हमने अपने सूबे को बेहतर करना है, अपने मुल्क को बेहतर करना है। तो यकीनन कोई एक बंदा नहीं कह सकता कि मैं ही बेहतर कर सकता हूं, बाकी कोई और नहीं कर सकता। तो हम सब ने मिलकर करना है, हम सब ने अपना अपना हिस्सा डालना है। लेकिन अभी बात टारगेट किलिंग की हुई, बहुत अफसोसनाक वाकया था। NAD का एक स्टूडेंट था, एक कराची यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था, एक बहुत अफसोसनाक वाकया। मैं समझता हूँ उसको जितना कंडेम्ड किया जाए वो कम है। पुलिस के नाला अफसरान से भी गुजारिश करते हैं, IG साहब से भी गुजारिश की है, खुद चीफ मिनिस्टर साहब ने भी इसका नोटिस लिया और कहा है कि स्ट्रीट क्राइम को देखें। लेकिन कराची मेरी वाकया पेश आया उसके मेरे ख्याल से 24 आवर के अंडर मतलब उन्होंने वो जो कार्रवाई की और गिरफ्तार हुए, अक्यूज जो है वो गिरफ्तार, जो SSP अब्दुल रहीम शिराजी साहब, उन्होंने फौरी तौर पर मतलब 4-5 उन्होंने जो है अपने जो उनकी टीम थी उनके साथ मिलके उन्होंने आपको इस पे देखिए उनको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। अगर उन्होंने 24 घंटे के अंदर अंदर उसके अक्यूज को गिरफ्तार किया तो आपको अप्रिशिएट भी करना चाहिए, क्योंकि ये इदारे आपके, ये बाहर से नहीं आए, ये पुलिस का इदारा भी आपका ही है। अच्छा, फिर सर बहुत सारे सवाल ये भी उठते हैं कि पुलिस चीफ कराची जावेद आलम ओडो साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि आप मज़ाहमत ना करें, जो स्नैचर्स आते हैं आप उनको दे दें और अपनी जान छुड़ाएं। मतलब फिर ये सवाल उठते हैं कि मतलब अवाम मज़ाहमत ना करे, सब कुछ अपना माल और दौलत सब लुटवा दे, लेकिन मज़ाहमत ना करे। मतलब वो एक उनकी जिंदगी की जमा पूंजी है। मैं आपको जरा आपके सवाल का जवाब दे दूं, जरा आप सुन लें। कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है और दुनिया भर के जो शहर उनकी तरह कराची भी एक है। पूरी दुनिया में अगर आप क्राइम रेट निकालें तो कराची उनसे कहीं ऊपर नहीं है, उनसे नीचे ही होगा। देखिए, पूरी दुनिया में स्ट्रीट क्राइम होते हैं और पुलिस कोशिश करती है, लॉ एनफोर्समेंट जो इदारे हमारी रेंजर्स हैं और दूसरे जो इदारे हैं ये कोशिश कर रहे हैं कि इसको किस तरह कम किया जाए, और कोशिश की है। और पिछले दिनों में जब आप देखते थे कि 10-10, 15-15 लाशें एक दिन में गिरा करती थी, तो उससे तो आज बेहतर है ना कराची। अब आपने बात की CCPO कराची जावेद आलम साहब की, तो उन्होंने इस पॉइंट ऑफ व्यू में नहीं कहा, उन्होंने किसी और पॉइंट ऑफ व्यू में कहा कि आप अपनी सेफ्टी को मद्देनजर रखें। एज अ ह्यूमन उन्होंने ये बात की। अब आप इसको क्रिटिसाइज करें तो वो मैं समझता हूं गलत है। अच्छा, बेहतरी की गुंजाइश है और बेहतरी होनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। क्राइम फ्री जोन होना चाहिए, मैं इसके हक में हूं, मैं बिल्कुल ये बात करता हूं। पुलिस के अंदर बेहतरी होनी चाहिए, पुलिस के इदारे में रिफॉर्म्स होना चाहिए, मैं भी इसके हक में हूं। लेकिन मैं ये नहीं हो सकता कि जी आप हर रोजाना जो है वो प्रोटेस्ट का आपको बहाना चाहिए, नल में पानी नहीं आ रहा तो प्रोटेस्ट का बहाना चाहिए, फलां नहीं। अब आप उसको बेहतर करें ना, अगर नहीं आ रहा है तो उस इदारे को बेहतर करें। आपने बात की करप्शन की, बात की कोई अफसर करप्शन कर रहा है या पैसे आपसे मांगता है, आप उसको बेनकाब करें, आप उसके अगेंस्ट खड़े हो जाए। वैसे भी आप कोर्ट में खड़े होते हैं केसेस लेके ना, मेयर के खिलाफ आप खड़े हो गए, दूसरे आप खड़े हो ऐसे अफसरान के खिलाफ, उनको बेनकाब करें, उनको नौकरियों से बर्खास्त करें। बट किसी एक बंदे के किरदार को पूरी गवर्नमेंट और सारे लोगों को जज नहीं करें। मैं आपके किरदार से जमात इस्लामी को नहीं देखूंगा, मैं आपको इंडिविजुअल देखूंगा, तो आपको भी वैसे देखने की जरूरत है। और हमेशा देखिए, तनकीद नहीं होती, कुछ आपने बेहतरी की बात भी करते हैं, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। ठीक है जी, देखिए जी, मकामी और गैर मकामी का मतलब है, मैं ये कहता हूँ कि कराची जो है ना वो
वो मिनी पाकिस्तान है। जो भी कराची में रहता है वो मकामी है, चाहे वो सिंधी है, बलोची है, पठान है, पख्तून है, जो भी है, जो 40-50 साल से यहाँ रहता है वो सब मकामी है, हम ये कहते हैं। ठीक है, तो मकामी और गैर मकामी का मतलब ये नहीं है कि माजे रहो वही मकामी है और कोई और ज़बान बोलने वाला है। तो कराची के अंदर तो जब से कराची बना है सारी ज़बानें बोलने वाले मौजूद हैं, और जो कराची में रहता है उसका हक कराची की नौकरी पर पहला हक है, मैं ये समझता हूँ। क्योंकि अगर उसके बच्चे भूख से मर रहे हैं तो क्राइम तो बढ़ेगा, अगर उसको रोज़गार नहीं मिलेगा तो क्राइम कहाँ क्या करेगा एक आदमी। एक पहली बात। दूसरी बात ये कि मैं आपसे जो कह रहा हूँ वो ये कह रहा हूँ कि देखें आप, मैं एक अवामी आदमी हूँ, मैं लोगों के साथ रहता हूँ, मुझे लोग बताते हैं ये मसाइल है। आप एक हुकूमत में, आपकी हुकूमत के अंदर अगर SBCA में ये जो तयशुदा रेट है मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप इस पर तहकीक कर एक्शन दिलवाएं, आपका ये फर्ज है। देखिए मेरा ये कहने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि मैं सिर्फ आपसे, मैं आपसे कह रहा हूँ कि आवाम की तकलीफ है, आवाम की, मैं आपसे कहता हूँ, मैं आपसे कह रहा हूँ, देखे ना नौकरी वोकरी से क्या बर्खास्त करेंगे। जब उससे बात करते हैं तो वो कहता है कि मैं फला कितने करोड़ रुपए देकर सीट पर आया हूँ, एक UC का सेक्रेटरी की रिश्वत 25 लाख रुपए। मैं आपको बताता हूँ, आपके बंदों के नाम बताऊंगा, आप मेरे पास आइए। नहीं आप खड़े हो ना, आप क्यों नहीं खड़े होते? अगर कोई ऐसा बंदा है तो खड़े हो ना। खड़ा हूँ, मेरा अपना मकान है। और रोने से मसला हल नहीं होगा, आप खड़े तो हो ना। आप क्लेम कर रहे हैं कि शहर आपका, आप हैं सब कुछ, तो फिर आप खड़े क्यों नहीं होते? मैं तो यही कह रहा हूँ, मैं ये सोच रहा हूँ, मैं ये सोच रहा हूँ, और ये जमात इस्लामी की पॉलिसी नहीं है, लेकिन मैंने ये अपने जहन बना रहा हूँ कि अब जो कराची की सूरत हाल है इसमें नौजवानों को साथ मिलना पड़ेगा और हर जालिम का मुकाबला करना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई स्ट्रीट क्राइम करने के लिए आता है, आपके बच्चे को कोई गोली मार देता है, तो फिर वो जो क्राइम करने वाला है ना, तो फिर ये अवाम का भी हक है कि उसकी पकड़ के टांगे तोड़ दें। अब मैं तो इस पे, ये जमात की पॉलिसी नहीं है, मेरी अपनी ये सोच है कि हमें नौजवानों को इकट्ठा करना पड़ेगा। यहाँ पर ना अदालतें इंसाफ देती हैं, SHO कहता है मैं 1 करोड़ रुपए रिश्वत देकर आया हूँ, मैं क्या करूंगा, मुझे आगे पैसे नहीं पूरे करने हैं। मैं आपको बताऊं, हाँ, लेकिन देखिए बात जब ये मुझे कह रहे हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि कम से कम मैं एक आदमी को नहीं कह रहा, मैं एक आदमी को नहीं, मैं पूरे डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ, मैं पूरे डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ। कोई एक नौकरी ऐसी नहीं है जो मेरिट की बुनियाद पर दी जाती हो सिंध के अंदर, हर नौकरी बिक रही है। तो अब हर नौकरी बिक रही है, जो नौकरी बेचारा खरीद के पैसे देकर आया है। मैं आपको बता रहा हूँ कि इंटीरियर सिंध से एक बेचारा बंदा आया था, सदर पाकिस्तान की ड्यूटी पे लगा हुआ था, ट्रैफिक पुलिस वाला था। उसने कहा कि मैं ट्रैफिक पुलिस में लगा हूँ ना, तो मैंने सूद पर पैसे लिए हैं और मुझे ट्रैफिक पुलिस पर मैं बैठा हूँ और इधर मुझे सूद अदा करने हैं वो पैसे की, जिस पे मुझे नौकरी मिली है। देखिए ये जो मैं कह रहा हूँ, देखिए इसमें अब देखें इसका हल क्या है, इसका हल क्या है। देखिए इसका जो हल है ना, ये सिस्टम जो है ना, उनकी नौकरियां मिले, लेकिन ये सिस्टम को दुरुस्त करने की जरूरत है। देखिए सिस्टम को दुरुस्त करने की जरूरत है। आप अपना सिस्टम को कंप्यूटराइज करें कि एक आदमी ने अपने घर का नक्शा पास करवाना है, ठीक है, उसने ऑफिशियल नक्शा आपका उस पर डाला, नेट पर उसने नक्शा डाला, आपका ऐसा मैकेनिज्म बनाए, ऐसे सिस्टम बनाए कि इनके हाथ से जो साइन करने वाला जो ब्लैकमेल करता है, 5 साल से एक बच्चे की आपने फाइल रोकी हुई है, उसका बाप मर गया है, उसके वर्सा को आप नहीं दे रहे इसलिए कि वो रिश्वत नहीं दे रहा, सिर्फ रिश्वत नहीं दे रहा, 5 साल से उसका प्लॉट ट्रांसफर नहीं हो रहा, PCHS का है। मैं मकान बदलब को भी ले आऊंगा, मकान को भी ले आऊंगा, लेकिन मुझे कौन श्योरिटी देगा कि जिसने ये 5 साल से उसको रोका है उसको आप सजा नहीं देंगे? उसको सजा नहीं देंगे इसलिए कि वो तो खुद बोलता है कि मैं पैसे देकर आया हूँ। देखिए मैंने पहले भी कहा, मेरे लिए काबिल एहतराम है मेरे भाई, ये इंडिविजुअल कैपेसिटी की बात कर रहे हैं, किसी का भी केस उठा रहे हैं, किसी की भी बात कर रहे हैं, ये इंडिविजुअल नहीं, ये मेन मसले हैं। ये देखें, ये कराची की आवाम के मसले हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपके सामने सैकड़ों लोग खड़े कर दूंगा, लेकिन आप एक्शन आप एक्शन क्यों नहीं ले रहा? अगर कोई बंदा आपसे रिश्वत मांगे उसके खिलाफ वज़ीर आज़म लगा हुआ हूं, मैं रिश्वत लेना देना दोनों जुर्म है। मैं रिश्वत लेना देना जुर्म है। मैं वज़ीर आज़म लगा, आप तो आइडियल केस बनाए उसमें, मैं कोई वज़ीर आज़म लगा हूं। यही तो मसला है, आप यहाँ पर ऐसी बात करें जिसका ना मेरी तो यहाँ पर वो बंदा उसको करंट लगने से मर गया के इलेक्ट्रिक के, उसमें मैंने उसकी FIR बंदे को लेके गया, उसके वालिद को लेकर गया, उसकी FIR काटने के लिए SHO को कहा, तो खुदा की कसम SHO ने वो एप्लीकेशन पर रिसीविंग करने से इनकार कर दिया। अब आप मुझे बताएं, मैं तो आम शहरी हूँ ना। नहीं, ये मैं आपको बोल रहा हूँ, मुझे जो बातें इन्होंने की
میرے خیال یہ میں دیکھیں ناظرین یہ بھی سن رہے زمینی ہوں گے. حقائق ہے انڈیویجول میرے بھائی. کیپیسٹی کی میں بات جو یہ کر رہے ہیں کہ کسی سے پیسے مانگے کسی بھی افسر نے, اور افسر نے ان کو بتایا کان میں کہ سر میں آپ کو اینکر کو پیسے کان دے میں کر نہیں آیا ہے، ہوں, کھلے عام میں آپ کے کہتے ہیں. کیمرے مین کو پیسے دے کر آیا ہوں, مزہ نہیں یہ دیکھتے. کھلے عام کہتے ان کو ہیں. بتا رہے. وہ کھلے اچھا عام میں کہتا ہے. حیرانگی اس بات پہ ہو رہی ہے کہ جماعت اسلامی کا کرائٹیریا کہاں چلے گیا, کہاں جماعت اسلامی ہوا کرتی تھی صحیح. پہلے امریکن کونسلیٹ سے پیسے لے کر پیپلز پارٹی کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کیا کرتی تھی 1977 کے اوپر. تو میں دوسری بات کروں گا ان کو, بھائی بڑے کراچی کے مقامی اور غیر مقامی بڑے جماعت اسلامی والے پڑھا کرتے ہیں. تو سر دیکھیں ہم تو بانیان پاکستان کی اولاد ہے, الحمدللہ پاکستان بنانے والوں میں سے ہیں. تو یہ بات کوئی نہ کرے مقامی اور غیر مقامی کی, میں تو بالکل اس کے اگینسٹ میں ہوں. ہمارے لیے کراچی میں جتنے رہنے والے, سندھ میں جتنے رہنے والے, سارے ہمارے بھائی ہیں. جو اس صوبے کا رہنے والا اس کا بھی کراچی پہ اتنا حق ہے, جو پنجاب کا رہنے والا اس کا بھی کراچی پہ اتنا حق ہے جتنا کراچی میں رہنے والے کا. یہ تو اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں. لیکن ایک آپ کی بات کروں, بات کی انہوں نے غیر مقامی, میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. کے ایم سی میں 99% جو نوکری ہے اس پہ جو ملازمین ہیں وہ کہاں, ان کا تعلق کہاں سے؟ کراچی سے. بالکل. واٹر بورڈ کے اندر جو 99.9% جو ملازمین ہیں ان کی کہاں سے ہے, ان کی ڈومیسائل ان کی رہائش کہاں سے؟ کراچی سے. اس کے علاوہ ڈی ایم سیز دیکھ لیں, کے ایم سیز دیکھ, اور ڈیفرنٹ جو ادارے ہیں, واٹر بورڈ دیکھ لیں آپ اللہ بھلا کرے, آپ کا ایجوکیشن آپ دیکھ لیں, ایجوکیشن کے اندر سارے اداروں کے اندر کے پی ٹی میں آ جائیں, پورٹ کا اس میں کے پی ٹی میں, پورٹ قاسم میں آپ آ جائیں, اس کے علاوہ آپ پاکستان پوسٹ میں آپ آ جائیں, ریلوے میں آپ آ جائیں, پی آئی اے میں آ جائیں, بہت بڑی تعداد ہے. اب وہ مجھے نہیں پتا آپ عبدالستار افغانی کی طرح کسی کو اور کو لانا چاہتے ہیں, کسی اور کو مقامی بنانا چاہتے ہیں, وہ تو جماعت اسلامی کا, وہ جماعت اسلامی بہتر پتا ہے. لیکن کراچی کے جو لوگ ہیں الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ٹائم سے ان کی لیگیسی تھی, اس وقت بھی جاب دی. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے وقت میں بھی جاب ملی. آصف علی زرداری 2008 سے لے کے 2013 تک ہم نے 69 لاکھ جاب دی ہیں, اور یہی لوگوں کو دی ہیں جو کراچی اور پاکستان کے رہنے والے ہیں. کوئی ہم باہر سے لا کے ہم نے نہیں دی. لیکن آپ یہ کی بات سے کچھ پرسنٹ میں اتفاق کروں گی. جنید صاحب بات کریں تھوڑی سی ملی جلی. بے روزگاری کا ریشو دیکھ رہے ہیں تو مطلب آپ کو پتا ہے کتنی زیادہ بے روزگاری بڑھ چکی ہے. مطلب ہم پہلے اور اب کے اس میں ہم کیا ہوتا ہے کمپیریزن کریں تو ہم اس میں اگر ہم دیکھیں تو واقعی بہت زیادہ بے روزگاری جو شخص اس بے روزگاری کا سبب بنا ہے, جو معیشت کی تباہی کا سبب بنا ہے, جنید صاحب کی ان کے ساتھ کے پی کے میں حکومت رہی ہے, دونوں کولیشن پارٹنر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ وسیم اختر صاحب آپ کا, آپ کے اپنا ٹائم دیا. جنید مکاتی صاحب میں آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گی. جاتے جاتے بس یہی کہوں گی کیونکہ جس طرح سے قائد اعظم محمد علی جناح کی بے شمار لاتعداد قربانیاں ہیں, تو آج جو ہے اپنے پروگرام کی توسط سے میں اپنے ان سیاستدانوں اور اپنی ان قوم کو جو ہے میں ایک چھوٹا سا پیغام دوں گی کہ آپ لوگ بھی اپنا جس طرح سے وسیم اختر صاحب اور میرے مہمان جنید مکاتی صاحب انہوں نے بھی اپنا ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ آپ لوگ بھی اپنا قسم میں کردار ادا کریں, کیونکہ جب آپ ایک قوم بن کر اپنا کردار ادا کریں گے, اپنے پولیٹیشینز کے ساتھ آپ لوگ جو ہے اپنا کردار اس میں ان کے ساتھ اپنا ادا کریں گے, تو میرے خیال سے جو پاکستان کا خواب اور جو آزاد ریاست قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں دلائی تھی اور جو ایک خوبصورت ملک کا خواب دیکھا تھا, تو وہ اس طرح سے پاکستان ہم آپ کی اور ہماری جدوجہد سے اور آپ کی ہماری محنت سے ایک یونٹی سے بہت خوبصورت ملک دوبارہ سے ہمیں حاصل ہوگا. جاتے جاتے اپنی میزبان ادا سکتے اجازت, مجھے میرے مہمانوں کو میری پوری ٹیم کو دعا میں یاد رکھیں, فیڈ بیک دینا نہ بھولیں. اللہ حافظ.